इस तरीके से फाटा के आवाम का माशी कत्ल भी किया गया और एक बार फिर ये ऐलान होता है कि हम ऑपरेशन करें, बजाय इसके कि हम एक जिम्मेदार रियासत का सबूत देते हर फैसला इश्तिहाल की बुनियाद पर किया। हमने जज्बाती और फौरी रद्द-ए-अमल के अंदाज में बात की। कभी भी रियासतों के मामलात उजरत से तय होते हैं, न जज्बाती अंदाज के साथ तय होते हैं, न धमकियों के साथ तय होते हैं। माजी के ऑपरेशन में कबाइली आवाम का मुआशी कत्ल किया गया, जिम्मेदार रियासत की बजाय उजलत में फैसले किए जा रहे हैं। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की ग्रैंड कबाइली जरगे के बाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, बोले अज़्म इस्तेहकाम की शुरुआत ही अदम इस्तेहकाम से होगी। ऑपरेशन के बाद जब लोग वापस जाते हैं तो उनके घर नहीं होते। अब एक बार फिर ऑपरेशन का ऐलान कर दिया गया। कौन है जो इस खित्ते में इस्तेहकाम नहीं देखना चाहता? पाकिस्तान और अफगानिस्तान की आवाम की उम्मीदों को खाकिस्तर किया जा रहा है। उमर अयूब ने सेक्रेटरी जनरल PTI के ओहदे से इस्तीफा दे दिया। चेयरमैन मरकजी फाइनेंस बोर्ड PTI के ओहदे से भी मुस्ताफ़ी। उमर अयूब ने सेक्रेटरी जनरल PTI के ओहदे से मुस्ताफ़ी होने का खत ट्वीट कर दिया। बानी PTI के नाम खत में लिखा, मैं समझता हूँ अपने ओहदे के साथ इंसाफ नहीं कर सकता। पार्टी ढांचे को मुनज़्ज़म करने के लिए सेक्रेटरी जनरल का ओहदा किसी और को दिया जाए। पार्टी सेक्रेटरी जनरल के तौर पर खिदमात अंजाम देना बाइसे एजाज़ रहा। पार्टी जनरल सेक्रेटरी के तौर पर एतमाद करने पर शुक्रगुजार हूँ। बानी PTI और बुशरा बीबी की सज़ा मुअत्तली की अपीलें मुस्तरद। इद्दत में निकाह केस में 7 साल कैद की सज़ा का हुक्म बरकरार। एडिशनल सेशन जज अफजल मजू का सज़ा ने सज़ा के खिलाफ अपीलों पर महफूज फैसला सुना दिया। अदालत ने तहरीरी फैसले में लिखा, दोनों मुल्जिमान के पास सज़ा मुअत्तली का कोई जवाज़ मौजूद नहीं। बुशरा बीबी का खातून होना सज़ा मुअत्तली और ज़मानत पर रिहाई का जवाज़ नहीं। सेक्शन 426 CRPC के तहत दरखास्तें मुस्तरद की जाती हैं। अदालत ने फैसले में इससे मिलते जुलते केसों का भी हवाला दिया। एडिशनल सेशन जज अफजल मजूका ने इद्दत में निकाह केस का फैसला 25 जून को महफूज किया था। इस फैसले को जो कि ऑटोमेटिकली हो जाना चाहिए था, इसमें कोई ऐसे टेक्निकल डिटेल नहीं थी। इसको हम लोग इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट में अपने वकला के जरिए फिल फॉर चैलेंज करेंगे। PTI का अदालती फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने इद्दत में निकाह केस फैसले की मजम्मत कर दी। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में उमर अयूब ने कहा, दरख्वास्त मुस्तरद करने का फैसला दुरुस्त नहीं। PTI के कैदी रिहा होने तक कोई बातचीत नहीं होगी। हमारी तहरीक तेजी से आगे चलेगी, हर जगह मुजाहिरे करेंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, अदालत का फैसला निहायत मायूस कुन और इंसाफ का खुला कत्ल है। इस केस के अहदाफ मुकम्मल तौर पर सियासी हैं। ये फैसला बानी चेयरमैन के खिलाफ सियासी इंतकामी सिलसिले को दबाव नहीं बख्शेगा। इस रेजोल्यूशन के मुकाबले में एक रेजोल्यूशन लाएंगे। We must show our sovereignty, we must show our unity, we must show के we mean business। ये कोई तुक नहीं है। अब हम भी यहाँ 50 चीज़ों को क्रिटिसाइज कर सकते हैं दूसरे मुल्कों के हवाले से, लेकिन we refrain। और मैं समझता हूँ कि म्यूचुअल डिग्निटी एंड रिस्पेक्ट इसी में है कि दे शुड ऑल्सो रेसिप्रोकेट व्हाट वी डू। हुकूमत का अमरीकी करारदाद के जवाब में करारदाद लाने का ऐलान। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा, किसी मुल्क को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत का इख्तियार नहीं। दफ्तर ख़ारजा ने अमरीकी करारदाद पर फौरी जवाब दिया। करारदाद का मुसव्वदा भी तैयार है, सबसे शेयर करेंगे। उम्मीद है अपोजिशन भी इस कौमी इशू पर यकजहती दिखाएगी। PTI को जमाती इंतखाबात ना कराने की सजा मिली। फैसले की गलत तशरीह का किसी के पास इलाज नहीं है। निशान से कंफ्यूज ना करें। PTI का उम्मीदवार क्यों कोई और जमात ज्वाइन करे। मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक केस में चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा, इलेक्शन कमीशन ने उन्हें कैसे आज़ाद डिक्लेयर कर दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं कहा कि PTI को इंतखाबात से बाहर कर दें। जस्टिस मसूर अली शाह ने इलेक्शन कमीशन के वकील को मुखातिब करके कहा, आपने बस इंतखाबी निशान न होने पर इस जमात को इलेक्शन से बाहर रखा। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा, इलेक्शन कमीशन ने फैसले की गलत तशरीह करके अहम पार्टी को इलेक्शन से निकाल दिया। अब इंतखाबी निशान का फैसला देने वाला बेंच खुद बता रहा है,
آپ کی تشریح غلط تھی۔ لاہور ہائی کورٹ الیکشن ٹریبیونل میں کیسرا الہی کے انتخابی زرداری پر سماعت۔ ٹریبیونل نے الیکشن کمیشن سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ کیسرا الہی نے درخواست میں موقف اختیار کیا۔ الیکشن کمیشن نے چودھری صالح حسین کی کامیابی کا غلط نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ فارم 45 کے تحت کامیاب قرار دیے گئے امیدوار تیسرے نمبر پر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے فارم 47 میں چودھری صالح حسین کو کامیاب قرار دیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے کامیابی کا جاری نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دیا جائے۔ قومی اسمبلی میں مطالبات زر کی منظوری کا عمل مکمل۔ قومی اسمبلی وفاقی بجٹ اور فائنانس بل کی منظوری آج دے گی۔ قومی اسمبلی اجلاس میں 40 وزارتوں، ڈویژنز اور اداروں کے 8,883 ارب روپے سے زائد مالیت کے 133 مطالبات زر منظور۔ اپوزیشن کی 60 وزارتوں اور ڈویژنز کے مطالبات زر پر کٹوتی کی تمام تحاریک کو مسترد کر دیا گیا۔ قانون و انصاف ڈویژن کے 15 ارب 62 کروڑ روپے سے زائد کے 3 مطالبات زر منظور کر لیے گئے۔ پینشنر کی وفات کے بعد فیملی کو 10 سال تک پینشن ملے گی۔ دوران ملازمت وفات پر فیملی کو 25 سال تک پینشن ملے گی۔ سرکاری ملازم 25 سال بعد رضاکارانہ طور پر ریٹائر ہو سکیں گے۔ بجٹ 2024 کے تحت ریٹائرمنٹ اور پینشن سکیم میں مجوزہ تبدیلیاں سامنے آ گئیں۔ مجوزہ ترامیم کے مطابق حادثاتی طور پر ریٹائر ہونے پر 60 سال کی عمر تک پینشن ملے گی۔ ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ سرکاری نوکری پر پینشن یا تنخواہ میں سے ایک ملے گی۔ ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ نوکری کرنے پر صرف ایک محکمے سے پینشن ملے گی۔ سرکاری ملازم میاں بیوی کی ریٹائرمنٹ کے بعد ایک کے فوت ہونے پر دونوں کی پینشن ملے گی۔ پنجاب میں ترقیاتی کاموں کے لیے وزیر اعلیٰ مریم نواز فرنٹ فٹ پر۔ مریم نواز نے زیر تکمیل پروجیکٹس کو بروقت مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت صوبائی پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ کا اجلاس۔ مریم نواز نے ریئل ٹائم مانیٹرنگ کے لیے PITB کو ڈیش بورڈ تشکیل دینے کی ہدایت کر دی۔ جاری ترقیاتی منصوبوں کے لیے 400 ملین روپے فوری جاری کرنے کا حکم۔ تمام اسکیموں کے PC1 15 جولائی تک جمع کرنے کی ہدایت کر دی۔ کہ الیکٹرک بجلی صارفین پر ایک بار پھر بجلی گرانے کو تیار۔ نیپرا سے 7 سالہ ملٹی ایئر ٹیرف میں 10 روپے فی یونٹ اضافہ مانگ لیا۔ کہ الیکٹرک کی درخواست پر نیپرا میں سماعت۔ نیپرا سے منظوری پر کراچی کے صارفین کے لیے بجلی کی قیمت بڑھ کر 44 روپے 70 پیسے فی یونٹ ہو جائے گی۔ اس وقت کے الیکٹرک میں پاور ٹیرف 34 روپے مقرر ہے۔ کراچی میں قہر ڈھانے والی گرمی کے بعد باران رحمت۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش۔ سپر ہائی وے گڑاپور گلشن معمار میں بادل برس پڑے۔ گلستان جوہر، گلشن اقبال اور نارتھ کراچی میں ہلکی بارش۔ صدر بنس روڈ KDA اسکیم 1 اور موبائل مارکیٹ کے اطراف بوندا باندی۔ لانڈھی، ملیر، کورنگی، شاہ فیصل کالونی تیز ہواؤں کی زد میں۔ گلشن اقبال، عزیز آباد، لیاقت آباد میں بھی تیز ہواؤں کا راج۔ بارشوں کی پیشگوئی کے بعد کراچی میں رین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ متوقع بارشوں تک ڈیوٹی پر تعینات تمام عملے کی چھٹیاں منسوخ۔ KMC انتظامیہ نے بارشی پانی کے بروقت نکاسی کے لیے نئی مشینری بھی منگوا لی۔